में थोड़ा सा लेट आया, बट चौधरी परवेज़ इलाही साहब घर पे आए थे, वो बैठे और थोड़ी सी अलग में भी बात करनी थी, तो वो मैटर थोड़ी सी ज़्यादा लेट हो गया। सबसे पहले तो ये मैं बताऊं, जो आज रिपोर्ट सबमिट हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा से एक लफ्ज़ कहा है, बार बार हमने कहा है कि हम खान साहब की सेहत पे सियासत नहीं करते। दो टोक अल्फाज हमने ये कहा है, हम उसको एग्जाजरेट नहीं करते और हम उसको लुक आउट नहीं करते। जब जब खबर आती है तो फैमिली का जो कंसर्न होता है वो हमारा कंसर्न होता है, और ये हमारा कंसर्न और पीटीआई का कंसर्न नहीं है, ये हर पाकिस्तानी का कंसर्न है और पूरी दुनिया का कंसर्न है। वो दुनिया का मकबूल तरीन लीडर है। हमने हमेशा ये कहा है कि खान साहब को एक्सेस होने चाहिए आईन, कानून और रूल के मुताबिक। एसओपी में ये लिखा हुआ है, 3 जजेस का ये ऑर्डर मौजूद है। गुज़श्ता 300 दिनों से मुलाकातें बंद है। हमारे पास कोई इंडिपेंडेंट ज़राए से कोई ऐसी खबर नहीं आई कि खान साहब की सेहत किस हालत में। जब जब हमने कहा है, हमने सिर्फ ये मांगा है कि खान साहब की फिलपोर इलाज हो, वो उनके ज़ाती मुआलजीन की निगरानी में हो, ख़ानदान के सामने हो, और उस हॉस्पिटल में हो जो फैमिली ने चूज़ किया है। ये खान साहब का बुनियादी हक़ है, ये रूल्स रेगुलेशन के मुताबिक है, इस पर कोई दो राय नहीं। इस मरतबा जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट हुई है, जिसमें इस बात का तस्दीक हुई है कि खान साहब का ब्लड प्रेशर हाई है, ये वो कंसर्न है दवाइयों का जो पहले भी हम कह रहे थे, और हर पाकिस्तानी का कंसर्न है। और हमारा मुतालिबा हमेशा से ये रहा है कि खान साहब को फिलपोर हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, ताकि उसका बेहतरीन डॉक्टरों की निगरानी में उनका इलाज हो। इस पे हमारी कोई दो राय नहीं है, ये हम मुतालिबा पहले करते हैं। कल सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारा केस लगा है, हम चीफ जस्टिस साहब से मुतालिबा करेंगे, हम अदालतों से ये मुतालिबा करेंगे कि हम पहले 25 मरतबा हाई कोर्ट जा चुके हैं, 15 मरतबा हम सुप्रीम कोर्ट जा चुके हैं। बराए मेहरबानी ये खान साहब का बुनियादी हक़ है, ये बुनियादी हक़ इम्प्लीमेंट करते हुए कल फिलपोर उनकी फैमिली मेम्बर को एक्सेस दे, कल उनकी डॉक्टरों को भी एक्सेस दे, कल उनके वकीलों को भी एक्सेस दे। मुलाकाती होगी तो बेहतरी आएगी, मुलाकाती होगी तो तशवीश ख़त्म होगी। जब तक ये मुलाकातें नहीं होती, जब तक एक्सेस अवेलेबल नहीं होगा, जब तक खान साहब का इलाज के बारे में नहीं आएगा, तो ये तशवीश हमेशा रहेगी, और इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। ये हमारा इस पे मुतालबा है। बाकी आप लोगों ने बातें की, अगर कोई क्वेश्चन हुआ तो उससे रिलेटेड मैं लूँगा। आप लोगों के मैंने क्वेश्चन नहीं सुने, जो आपका क्वेश्चन होगा आई एम रेडी टू आंसर। सीएम साहब, पहला क्वेश्चन यही था कि जो आप अभी आप डिस्कस कर रहे हैं गवर्नमेंट से इमरान खान साहब को हॉस्पिटल के लिए, यही आप 4 महीने पहले इमरान खान साहब को रिकॉर्ड कैच की है कि भाई हमारे एक फैमिली मेंबर को भेजा जाता है कासिम खान साहब को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज रिपोर्ट आप सबके सामने आई। आप सबके इल्म में होना चाहिए कि इमरान खान साहब के जो ज़ाती डॉक्टर्स हैं, वो इमरान खान साहब की फैमिली और वकला, इनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत बैठेगी एक दफ़ा, और उसके बाद एक वाज़ह अमल आप लोगों के सामने आएगा। लेकिन इस वक्त आप सबको मदऊ करना इसलिए ज़रूरी था कि जो रिपोर्ट आप सबके सामने आई वो इंतहाई तशवीशनाक है। इससे पहले इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलजीन डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल जब जब इमरान खान साहब के साथ गए हैं और उन्होंने इमरान खान साहब का बीपी चेक किया है, तो वो हमेशा नॉर्मल रहा है, 110 से 120 के दरमियान रहा है। लेकिन आज की रिपोर्ट में, जो सरकारी रिपोर्ट है, उसमें इमरान खान साहब का बीपी 140/100 दिखाई दिया है या बताया गया है। तो अगर फर्ज करें इनकी सरकारी रिपोर्ट में हमें यह दिखाया गया है, तो एक्चुअल स्टोरी क्या होगी? क्योंकि 2 दिसंबर से लेकर आज तक इमरान खान साहब से ना उनकी फैमिली की मुलाकात हुई है, ना वकला की मुलाकात हुई है, और ना ही डॉक्टर्स की मुलाकात हुई है, उनके जो जाती डॉक्टर्स हैं उनकी मुलाकात हुई है। तो इस रिपोर्ट ने पूरी कौम को इंतहाई तशवीश में डाला है। इमरान खान साहब स्पोर्ट्समैन हैं, वो बेहतरीन एक्सरसाइज करते हैं, उनको पहले कभी भी ये इशू नहीं हुआ। इमरान खान साहब को जब अगवा किया जा रहा था तब वो सुपर फिट थे। इमरान खान साहब की ये हालत जेल में हुई है। जिन्होंने अगवा किया, जिनके लिए अगवा किया, जो उनकी अब सरपरस्ती कर रहे हैं जेल में, ये उन सब की मौजूदगी में इमरान खान साहब की हालत हुई है। हमारे बार बार कहने पर अदलिया ने कोई नोटिस नहीं लिया इस चीज का। बार बार इमरान खान साहब की सेहत के बारे में इश्यूज उठे, लेकिन अदलिया खामोश रही। तो 25 करोड़ आवाम की आखिरी उम्मीद ही ये अदलिया है। अभी अगर फर्ज करें अदलिया भी खामोश रहे, वो भी
ایک سابقہ وزیر اعظم پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی جماعت کا تاحیات چیئرمین، پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب کے لیے بھی وہ آواز نہیں اٹھاتے، انصاف نہیں کرتے، تو پھر عام شہری کی کیا حیثیت ہے؟ عام شہری کی کیا توقعات رہے گی اپنی عدلیہ سے؟ اور جب عدلیہ ہی انصاف نہیں کرے گا تو پھر عوام انصاف اپنے ہاتھ میں لے گی، اور جب عوام انصاف کرتی ہے تو وہ پھر بہت خطرناک انصاف ہوتا ہے. پھر وہ انصاف، اس انصاف کے آگے کسی کا بس نہیں چلتا، نہ پارٹی کے مشران کا بس چلتا ہے، نہ اداروں کا بس چلتا ہے، نہ عدلیہ کا بس چلتا ہے. تو عوام کو انصاف لینے سے پہلے عدلیہ کو تھوڑا سوچنا ہوگا کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں. جب سے عمران خان صاحب کی آنکھ کا ایشو آیا ہے تب سے لے کر آج تک ہم ایک ہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور وہ ناجائز نہیں ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کی فیملی کی ملاقات ہو، ان کی ڈاکٹرز کی ملاقات ہو، اور ان کی فیملی کی موجودگی میں، ان کے ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں عمران خان صاحب کا علاج بہترین ہاسپٹل میں ہو. اس میں کیا غیر آئینی ہے؟ اس میں کیا غیر قانونی ہے؟ لیکن ان کی اخلاقی اور ذہنی پستی دیکھے کہ پاکستان کا سابقہ وزیر اعظم اور پورے پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر، اس کی آنکھ کا ایشو ہے اور کوئی ٹس سے مس نہیں ہو رہا. اور یہ ہم بہانے نہیں کر رہے. یا عمران خان صاحب جیل میں تنگ نہیں ہوئے کہ وہ جو ہیں جعلی پلیٹلیٹس گرائے اور جعلی رپورٹس سے ملک سے باہر بھاگنا چاہ رہے ہوں. ان کا جینوئن ایشو ہے. جب جعلی پلیٹلیٹس گرتے تھے اور جعلی رپورٹس بنتی تھی تو پھر جو ہے اس وقت کے وزیر اعظم کو یہ کہا جاتا تھا کہ ان کو کچھ ہو گیا تو ذمہ دار آپ ہوں گے. تو ابھی اگر فرض کریں عمران خان صاحب کی یہ حالت ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جو موجودہ حکومت میں ہے، جو عدلیہ انصاف نہیں کر رہی، یا جنہوں نے اغوا کیا، یہ سارے ذمہ دار ہیں. پھر ان سے سوال ہوگا، عوام سوال پوچھیں گی، ان کو جواب دینا ہوگا. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی جماعت کو، ایک جماعت کے لیڈر کو اور پاکستان کے سب سے بڑی سیاسی جماعت کو دوسرے درجے کا شہری بناتے پھریں اور ہم خاموش تماشائی بنے رہیں. اس طرح نہیں ہوگا، اس طرح نہیں چلے گا. ابھی کل عمران خان صاحب کا کیس ہے، 3 ججز کی بینچ ہے، جسٹس شاہد وحید صاحب، جسٹس نعیم اختر صاحب، جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب. یہ کل عمران خان صاحب کا کیس ہے. ہم ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں کہ ہم کوئی ریلیف نہیں مانگ رہے، ہم انصاف مانگ رہے ہیں. اور آپ تنخواہ اس بات کی لے رہی ہیں کہ آپ نے انصاف کرنا ہے. آپ نے صرف فیصلے نہیں کرنے، آپ نے عوام کو، عوام کی دل کی دھڑکن کو، عمران خان صاحب کو انصاف دینا ہے. لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، کل آپ کیس سن رہے ہیں. ہمارا آج بھی وہی مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کا علاج ان کی فیملی کی موجودگی میں، ان کی ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں اور بہترین ہاسپٹل میں ہو جس پر وہ مطمئن ہو. تو کل عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن بھی ہے، وکلاء کی ملاقات کا اور فیملی کی ملاقات کا. ہم یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ کل یہ ملاقات ہونی چاہیے، کیونکہ ہمیں انتہائی تشویش ہے. یہ جو سرکاری رپورٹ جمع ہوئی ہے، ہمیں حقیقت کا پتہ نہیں ہے کہ اندر عمران خان صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے. اور قوم کو اعتماد میں صرف اور صرف ان کی فیملی ہی لے سکتی ہے. تو کل ملاقات بھی کو لی جائیں. ہمارے جو ججز یہ کیس سن رہے ہیں ان سے ہماری التجا ہے کہ کل ملاقات بھی ہونے دی جائے اور عمران خان صاحب کا علاج بھی ان کی فیملی کی موجودگی میں، ان کی ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں اور بہترین ہاسپٹل میں ہو. تو یہ ہمارا مطالبہ ہے آج کا. شکریہ. پچھلے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی، کافی تشویشناک خبر آ گئی. تو ہم نے کہا تھا کہ یہ تشویشناک خبر کی آ گئی تو 27 ستمبر کی کال جو ہے اس کا کوئی ٹائمنگ آگے پیچھے کر سکتے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ رپورٹ ایسی آ گئی تو ہم 27 ستمبر والی کال آپ کو تبدیل بھی کر سکتے ہیں. تو اب یہ رپورٹ آ گئی تو اس کے اوپر کیا کوئی تبدیلی کا سوچا جا سکتا ہے یا وہی 27 ستمبر کی کال فائنل آ گئی؟ میں نے سٹارٹ میں بات کہی اور جنید اکبر صاحب نے بھی کہی کہ اس رپورٹ پر ہم عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ بھی بیٹھیں گے، عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین کے ساتھ بھی بیٹھیں گے اور وکلاء کے ساتھ بھی بیٹھیں گے. اور اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے اپنا عمل رکھیں. سر یہ بتائیے گا آپ نے سر آپ نے ذکر کیا کہ محسن نقوی صاحب نے کہا کہ جیل میں ایک پروفارما موجود ہے، وہ سائن کرو اور ملاقات ہو جائے گی. تو سر پروفارما میں وہ کیا چیز ہے جو سائن کرنا ہے؟ اچھا ہوا آپ نے یہ سوال کیا، مجھے پتہ لگ گیا کہ ان کو کتنی ٹینشن ہو رہی ہے. دیکھو میں ایک عرض کروں آپ سب کو بڑا سیریس نوٹ. دیکھو یہ پریس کانفرنس ہم کو یہ ایز اے فارمیلٹی نہیں کر رہے، دیکھو یہ ٹک ٹاک کے لیے کر رہے. دیر از اے سیریس ایشو خان صاحب کے صحت کے بارے میں. اٹس اے میٹر آف اے گریو کنسرن. اس وقت صرف آپ لوگ نہیں دیکھ رہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ خان صاحب کے صحت کے بارے میں کوئی خبر آ جائے. اس لیے ہم نے ہمیشہ سے ایسے وقت میں یہ کہا ہے کہ ایک تو خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کر کے اس کا مکمل علاج ہو، اس کا چیک اپ ہو، اس کو میڈیکل چیک اپ ہو. یہ مطالبہ ہم نے فروری میں بھی دہرایا تھا کہ اس کا چیک اپ کراؤ، اس کی کیا کیا ریزنز ہیں، اس کی ریگولرلی چیک اپ کراؤ انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر سے. اب کل ٹیوزڈے ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ کل ملاقاتوں کو ایکسس دو، ڈاکٹروں کو، اس کی ذاتی معالجین کو فل فور ایکسس دو اور ان کو شفٹ کر لو تاکہ یہ کنسرن ختم ہو. اور یہ کنسرن نہیں، یہ ایک بہت سیریس وائلیشن ہوگی. خان صاحب کے صحت کے بارے میں کوئی بھی لیپس پاکستانی عوام کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. ہم نہیں چاہتے پاکستان کا نقصان ہو. ہم ہمیشہ چاہتے ہیں اور ہمیشہ کا ہے سب سے پہلے پاکستان. لیکن سب سے پہلے پاکستان میں ایک مقبول ترین لیڈر کی صحت دا پرائم کنسرن آف ایوری سنگل پاکستانی.
इसलिए मेहरबानी करके इस पे हमारा फोकस है। हम मुतालबा दोहराते हैं कि कल फिलफौर एक्सेस दे, उनके डॉक्टरों को भी दे। तसल्ली तब होगी जब खान साहब का इलाज उन डॉक्टरों से होगा जिस पे उनकी तसल्ली होगी, खान साहब की, उनकी फैमिली की तसल्ली होगी और पार्टी की तसल्ली होगी। जो हेल्थ रिपोर्ट है उसके ऊपर तो कभी राय प्रिंट की जाती है, कभी डॉक्टर्स की आती है, ठीक है, आज रिपोर्ट में आंखों वाले से भी कहा गया, ठीक है, चले तशवीश है आपको, आपकी पहले भी गारंटी से मुलाकातें होती हैं बड़े मुतबर हल्कों में, आपकी काम है, अभी क्यों नहीं आपकी गारंटी मानी जा रही, मुलाकात क्यों नहीं करनी जा रही, आप गारंटी अभी देने को तैयार हैं? देखिए, इसमें गारंटी वारंटी की तो बात है ना, हमने तो कहा है, बहनों ने कहा है हम बात नहीं करेंगे, पर हम तो बार बार ये कह रहे हैं कि ये रूल के मुताबिक है, एसओपी के मुताबिक है, ये हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक है। हमारे खिलाफ जो ऑर्डर होता है वो तो सेकंडों में इंप्लीमेंट हो रहा है। ये ऑर्डर मार्च 2025 का ऑर्डर है जो इंप्लीमेंट होना है 3 मेंबर बेंच। 15 अक्टूबर 2025 से मुलाकातें बंद। बहनों की फैमिली की मुलाकातें 2 दिसंबर 2025 से मुलाकातें बंद। ये 300 से ज़्यादा दिन हमारे हो गए जो मुलाकातें बंद है। मैं ये कह रहा हूँ कि खुदारा टेक्निकलिटीज़ को ख़त्म करो। आज हम इसलिए बैठे हैं स्पेस ट्रांसफर्स में कि हमारे पास कोई प्रॉपर रिलायबल मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है। अगर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन होता तो हमें पहले ना पता चलता, हमें पहले हम अदरवाइज ना करते, कंसर्न शो करते जो हम आपके सामने बैठे हैं। जैसा भी हो जी, इस चीज़ को छोड़े, कौन गारंटी दे कौन ना गारंटी दे, वो बहनें खुद गारंटी है, वो इस मुल्क के पेट्रियाटिक है, वो इन्होंने 30 साल इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। सबसे बेहतर क्या वो कोई ऐसा इकदाम करेंगे जिसको पाकिस्तान के अंदर इंस्टेबिलिटी हो, जो पाकिस्तान के अंदर कोई अफरा तफरी हो, जिसमें पाकिस्तान के अंदर कोई इंतशार हो। वो तो बैठे इस वजह से हैं कि जी पाकिस्तान की बेहतरी, और बेहतरी इसी में कि मुलाकातें और खान साहब की सेहत के बारे में अच्छी स्टेटमेंट आ जाए। थैंक यू सो, ओके, थैंक यू।